बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों 2024 का साल दुनिया का मुश्किल तरीन साल है। इस साल आसमानी आफतों का दुनिया भर को सामना करना पड़ेगा। मदीना और मक्का जैसी मुकद्दस जगह भी इस साल आसमानी आफतों से महफूज नहीं है। कुछ दिन पहले दुबई ओमान में इस कदर बारिशें हुई कि लोग सजदे में गिर पड़े। ये अल्लाह तबारक व तआला की जात है जिसने हर चीज को कंट्रोल कर रखा है, वरना जिस तरह के आज गुनाह हो रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला पहली उम्मतों की तरह सबको गर्क कर दे। अल्लाह तबारक व तआला गज़बनाक होकर अगर आसमां को हम पर खुला छोड़ दे, बारिश को हुक्म दे दे कि आज इतना बरस के रूहे जमीन पर पानी ही पानी नजर आए, तो हम में इतनी जुर्रत नहीं है कि पानी के एक कतरे को भी रोक सकें। अगर अल्लाह तबारक व तआला सूरज को हुक्म दे दे कि जमीन के करीब हो जा, दुनिया में पाई जाने वाली तमाम चीजों को राख में तब्दील कर दे, तो किसी में इतनी जुर्रत नहीं है कि वो हमें साया फराहम कर दे। अगर अल्लाह तबारक व तआला पहाड़ों को हुक्म दे दे कि रूई की तरह बन जा, तो हम जदीद तरीन होने के बावजूद भी इन पहाड़ों का मुकाबला नहीं कर सकते। अगर अल्लाह तबारक व तआला जमीन को हिला दे तो हम औंधे मुंह गिर पड़े। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। सारी कायनात का मालिक अल्लाह तबारक व तआला है, उसने हमें खुली छुट्टी दे रखी है। दोस्तों मदीने में आने वाले सैलाब की वजह से 2000 के करीब गाड़ियां पानी की नजर हो गई। इसी दौरान एक लड़की के साथ ऐसा मोजज़ा हुआ जिसको देखकर लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। ये मोजज़ा क्या था, ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में बताई जाएगी। लिहाजा तमाम नए आने वाले लोगों से गुजारिश है, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा। शुक्रिया। दोस्तों मदीने के करीब एक गांव में एक लड़की जिसका नाम हलीमा था, वो अपने माँ बाप के साथ रहती। उसके वालिद ने एक यूरोपीय लड़की से शादी की, जिसकी वजह से उनके घर का माहौल बिल्कुल अंग्रेजों जैसा था। ये लोग मदीने के बिल्कुल करीब होने के बावजूद भी इस्लाम पर उस तरह अमल ना करते जिस तरीके से करना चाहिए। ये लोग सिर्फ नाम के मुसलमान थे। इनके घर में गाना बजाने की रोजाना महफिलें होती, जिसमें शहर के अमीर तरीन लोग शामिल होते। जब हलीमा की उम्र 18 साल के करीब हुई तो ये भी घर में होने वाली महफिलों में शरीक होती, फारग औकात में फिल्में देखती। अचानक हलीमा की जिंदगी में ऐसा मोजज़ा हुआ जिसने उसके रोंगटे खड़े कर दिए। ये लड़की मदीने की यूनिवर्सिटी में पढ़ने लगी। इस यूनिवर्सिटी की तमाम लड़कियां पर्दा करती, जबकि हलीमा यूनिवर्सिटी में जाकर बुर्के को उतार देती, फिर यूरोपीय लड़कियों की तरह वहां रहती। दोस्तों हलीमा को फिल्में देखने का इंतहाई शौक था। जब वो रिसर्च करती तो उसके सामने इस्लामी चैनल भी आ जाते, जिन पर लिखा होता ए बेटियों पर्दा करना तुम पर फर्ज है। उसके सामने उलमा इकराम की तकारीर भी आ जाती। हलीमा उनकी तकारीर सुनकर उनका मजाक उड़ाती, तरह तरह के अलकाब से उनको नवाजना उनका मामूल बन चुका था। वो अपनी सहेलियों से कहती, दीन के मामले पर सख्ती कहाँ है, कहाँ लिखा है कि निकाब फर्ज है। आहिस्ता आहिस्ता हलीमा ने उन तकारीर को सुनना छोड़ दिया जिसके ऊपर पर्दे के बारे में लिखा होता, लेकिन इसके बाद कोई ना कोई ऐसा मौका आ जाता जिसको ना सुनते हुए भी उसे सुनना पड़ता। हलीमा की सहेलियां दलाइल के साथ उससे पर्दे के बारे में बात करती। फिर एक दिन ऐसा भी आया जब उसे अपनी सहेलियों की बातें अच्छी लगने लगी। उसकी सहेलियों ने उसे एक किताब जिसका नाम औरत और हिजाब था पढ़ने के लिए दी। जब हलीमा ने उस किताब को पढ़ना शुरू किया, उसके दिलो दिमाग के दरवाजे खुलना शुरू हो गए। वो जैसे जैसे किताब को पढ़ती गई उसने उसे लाजवाब कर दिया। दोस्तों एक दिन हलीमा पर्दे के बारे में बताने के लिए अपनी माँ के पास गई। इन्हें कहने लगी कि मैं अल्लाह तबारक व तआला और इसके रसूल के हुक्म पर अमल करते हुए पर्दे को अपने ऊपर लाजम करना चाहती हूँ। जैसे ही हलीमा की वालदा ने पर्दे के बारे में सुना तो उसका चेहरा गुस्से से लाल सुर्ख हो गया। वो कहने लगी, मेरी बेटी क्या तुम पागल हो चुकी हो? तुम्हारे पर्दे को देखकर लोग तुम्हें क्या कहेंगे? अपने फैसले से इसी वक्त पीछे हट जाओ।
حلیمہ نے اپنی والدہ کو دلائل کے ساتھ سمجھانے کی کوشش کی، اس کی والدہ کوئی بھی بات سننے کے لیے تیار نہ تھی۔ چنانچہ حلیمہ والدہ کی یہ بات سن کر کمرے میں چلی گئی۔ اس کے بعد حلیمہ نے اپنے والد کے پاس جانے کا فیصلہ کر لیا۔ جب اس نے اپنے والد کو نقاب کے بارے میں بتایا تو وہ غصے سے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، تم اپنے دل و دماغ سے پردے کو نکال دو، اگر تم نے ایسا کیا تو گھر میں فساد برپا ہو جائے گا۔ دوستو، والد کا جواب سن کر حلیمہ انتہائی پریشان ہوئی، کیونکہ اسے پورا یقین تھا اس کا والد مدینے کے قریب ہونے کی وجہ سے اس کی حمایت ضرور کرے گا، مگر والد کے سخت رد عمل نے اسے مایوس کر دیا۔ اس کے بعد حلیمہ اپنے کمرے میں جا کر رونے لگی۔ اگلے دن حلیمہ نے اپنی کزن سے مشورہ کیا تو اس نے کہا کہ تم اپنے والدین کی بات پر عمل کرو، اس کی نافرمانی کی کوشش نہ کرو، پردے کو اپنے ذہن سے نکال دو۔ حلیمہ نے اپنا فیصلہ اللہ رب العزت کے سپرد کر دیا۔ وہ وقفے سے پردے کے بارے میں والدین سے بات کرتی رہی، انہیں قائل کرنے کی کوشش کرتی رہی، حتیٰ کہ 1 سال گزر گیا۔ ایک دن حلیمہ کی سہیلیاں اس کو ملنے کے لیے اس کے گھر آئی۔ اس کی تمام سہیلیاں نقاب کرتی تھی۔ حلیمہ نے اپنی سہیلیوں کو بتا رکھا تھا کہ اس کے والدین نقاب پہننے کے معاملے میں انتہائی سخت ہیں، وہ پردے کو اچھا نہیں سمجھتے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر اس نے پردہ کرنے کی کوشش کی تو اسے یونیورسٹی سے نکال دیا جائے گا۔ اس نے اپنی سہیلیوں کو بتایا کہ میرے والدین جس دن مجھے پردے کی اجازت دیں گے میں اس دن ضرور پردہ کروں گی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے چھوٹے سے بیگ سے پردے کا کپڑا نکال کر دکھایا۔ حلیمہ کی سہیلیوں نے اسے مشورہ دیا وہ یونیورسٹی کے ہاسٹل میں رہنا شروع کر دے۔ حلیمہ یونیورسٹی کے ہاسٹل میں رہنے لگی۔ اب اس نے باقاعدہ پردہ کرنا شروع کر دیا۔ جب ماں کو اس بات کا پتہ چلا تو اس نے فون کر کے کہا کہ اگر تم نے پردہ کرنا نہ چھوڑا تو میں تمہاری یونیورسٹی میں آ کر تمہارے سر سے کپڑا اتار دوں گی۔ باپ نے قطع تعلق کر لیا۔ 3 مہینے کے بعد باپ نے حلیمہ کو گھر بلوا کر بات کرنے کا کہا۔ چنانچہ حلیمہ 3 مہینے کے بعد جب باپ کے گھر پہنچی تو باپ کے گلے لگ کر خوب روئی۔ اس کے بعد دونوں باتیں کرنے لگے۔ اتنے میں حلیمہ نے ٹی وی کا بٹن دبا کر ٹی وی کو آن کیا تو مصر کے ایک بہت بڑے عالم کا بیان جاری تھا، جس میں اس نے دل دہلا دینے والی باتیں کی۔ انہوں نے کہا، میری بہنیں تمہیں پردہ کرنے کی وجہ سے ستایا جا رہا ہے، تمہیں پردہ چھوڑنے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے۔ تم دین کا علم سیکھنا چاہتی ہو مگر تمہارے گھر والے اس کو اچھا نہیں سمجھتے۔ تمہارے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہے، اس خوف کو ہمیشہ برقرار رکھنا۔ تمہیں پردے کی وجہ سے بے پناہ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہوگا۔ میری بیٹی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو قائم کر لو۔ یہ دنیا چند روز کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ہمیں ہر چیز کا حساب دینا ہوگا۔ اگر تم پردہ کرنے پر راضی ہو تو اس کو مت چھوڑنا، اپنے ایمان کو مضبوط کرو۔ حلیمہ انتہائی حیران ہوئی کہ جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے وہی یہ عالم دین بتا رہا ہے۔ حلیمہ کے والد عالم دین کی باتیں سن کر انتہائی پریشان ہو گئے۔ ایک دن حلیمہ کے والد آفس جا رہے تھے، ان کا کار ایکسیڈنٹ ہوا جس کی وجہ سے وہ زخمی ہو گئے۔ چنانچہ جب حلیمہ کو پتہ چلا وہ دوڑتی ہوئی اپنے والد کے پاس پہنچی۔ باپ اپنے آخری وقت میں بیٹی سے معافی مانگنے لگا کہ میں نے تمہیں پردے سے روکا، مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا۔ حلیمہ کو اس بات کی خوشی تھی کہ آخری وقت میں اس کا والد صحیح راستے پر آ گیا۔ چنانچہ حلیمہ کے والد کا انتقال ہو گیا، اسے مقامی قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ حلیمہ کی والدہ کو کوئی بھی پرواہ نہیں تھی کہ اس کا شوہر اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کی والدہ کا دین عیسائیت تھا، وہ اپنے دین کو چھوڑنے کے لیے کسی بھی صورت تیار نہ تھی۔ اس کی والدہ اس سے خفا رہنے لگی، چنانچہ وہ اسے چھوڑ کر واپس چلی گئی۔ اب حلیمہ گھر میں اکیلی رہنے لگی۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوب عبادت کرتی۔ 2 اپریل کو مدینے میں سیلاب آیا۔ وہ اس وقت یونیورسٹی جا رہی تھی۔ آسمان پر انتہائی گہرے بادل تھے، پھر آہستہ آہستہ بارش برسنا شروع ہو گئی۔ بارش برستے برستے تیز ہو گئی، حتیٰ کہ بارش نے طوفان کا رخ اختیار کر لیا۔
उसकी गाड़ी पानी की लहरों में आ गई। उसने बचने की बहुत कोशिश की मगर वो बच ना सकी। हलीमा खुदा को प्यारी हो गई। एक लड़की पर्दे से नफरत करती थी, किस तरह वो रब के पास पहुंची। दोस्तों, जो लोग अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागते हैं, ना ही उनकी दुनिया बनती है और ना ही उनकी आखिरत बनती है। जो अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा में राज़ी हो जाता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अनामात से